आर्टिकल 62(1)(f) के तहत ताहयात नाअहली से मुतालिक केस की समाअत पूरे मुल्क को तबाह करने वाला 5 साल के बाद अहल हो जाता है। चीफ जस्टिस की जानिब से ये कहा गया, हम पाकिस्तान की तारीख कबूल नहीं सकते। सिर्फ कागजात नामजदगी में गलती हो जाए तो ताहयात नाअहली होती है। एक जनरल ने यह शक डाल दी तो हम सब पाबंद हो गए। चीफ जस्टिस की जानिब से ये कहा गया। उन्होंने मजीद कहा कि आम कानून साजी आईनी तरमीम का रास्ता खोल सकती है। इसका क्या मतलब है? हम अपनी मर्जी से जो फैसला करना चाहें कर दें। चीफ जस्टिस की जानिब से रिमार्क्स दिए गए। क्या हमारे पार्लियामान में बैठे लोग बहुत ज़्यादा समझदार हैं? पाकिस्तान के पार्लियामान का जो इम्तिहान है, क्या वो दुनिया के किसी पार्लियामान का है? चीफ जस्टिस की जानिब से ये सवालात उठाए गए। इलेक्शन से मुतालिक तमाम केसेस आइंदा हफ्ते रेगुलर बेंच से मुकर्रर होंगे। इस केस में इनफरादी लोगों के मुकदमात नहीं सुनेंगे। इनफरादी लोगों के इलेक्शन मामलात आइंदा हफ्ते सुनेंगे। हो सकता है तब तक हमारा इस केस में ऑर्डर भी आ चुका हो। चीफ जस्टिस की जानिब से ये कहा गया, आर्टिकल 62(1)(f) के तहत ताहयात नाअहली से मुतालिक केस की समाअत और चीफ जस्टिस की जानिब से रिमार्क्स दिए गए हैं कि पूरे मुल्क को तबाह करने वाला 5 साल बाद अहल हो जाता है। अमरीकी महकमा खारजा ने कहा है कि पाकिस्तान के मुस्तकबिल की क़यादत का फैसला पाकिस्तानी अवाम ने करना है। अमरीका पाकिस्तान को नहीं कह सकता कि इंतखाबात कैसे करवाए। दुनिया में किसी एक उम्मीदवार या पार्टी पर दूसरे को अहमियत नहीं देते। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर ने कहा है कि अमरीका चाहता है इंतखाबात पाकिस्तानी कवानीन के मुताबिक आज़ादाना और मुनसिफाना हो। बानी PTI के इल्ज़ामात बेबुनियाद हैं। हम पाकिस्तान को नहीं कह सकते कि इंतखाबात कैसे कराए जाएं। पाकिस्तान में जमहूरी इजहार और मुतहरिक जमहूरियत की हिमायत जारी रखेंगे। मैथ्यू मिलर का कहना था कि पाकिस्तान या दुनिया में किसी एक उम्मीदवार या पार्टी पर दूसरे को अहमियत नहीं देते। आगे बढ़ते हैं। 132 से शहबाज शरीफ के कागजात नामजदगी की मंजूरी के खिलाफ दायर अपील पर समाअत। एपीलेट ट्रिब्यूनल ने रिटर्निंग अफसर को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया। मरियम नवाज के कागजात की मंजूरी के खिलाफ दायर अपील कल समाअत के लिए मुकर्रर कर ली गई है। शहबाज शरीफ आइन के आर्टिकल 62 और 63 पर पूरा नहीं उतरते। अपील में यह मौक़िफ़ अपनाया गया है। शहबाज शरीफ के वकील ने अपील की मुखालफत कर दी है। ट्रिब्यूनल के जज कल अपील पर समाअत करेंगे। नदीम अल्ताफ खान ने मरियम नवाज के कागजात की मंजूरी के खिलाफ अपील दायर की। मरियम नवाज ने कागजात नामजदगी में हक़ाइक़ छुपाए। अपील में यह मौक़िफ़ अपनाया गया है। इसी हवाले से बात करेंगे नुमाइंदा मोहम्मद इशफाक से। जी इशफाक, बताइएगा क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, लाहौर के इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने NA 132 से शहबाज शरीफ के कागजात नामजदगी की मंजूरी के खिलाफ अपील पर समाअत की और इस मौके पर शहबाज शरीफ के वकील ने इस अपील की मुखालफत की और ये कहा कि शाहिद और जई मुतासरा फरीक नहीं है और ना ही वोटर हैं, लिहाजा ये अपील नाकाबिले समाअत है। लेकिन ट्रिब्यूनल के जज ने इस एतराज को मुस्तरद किया और शहबाज शरीफ के कागजात नामजदगी की मंजूरी के खिलाफ अपील को काबिले समाअत करार देते हुए कल रिटर्निंग ऑफिसर से शहबाज शरीफ के कागजात नामजदगी का रिकॉर्ड तलब कर लिया है। साथ ही साथ वकील की जानिब से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि शहबाज शरीफ ने कागजात नामजदगी में हक़ाइक़ छुपाए हैं और इस हवाले से रिटर्निंग ऑफिसर ने शहबाज शरीफ के कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल दुरुस्त तरीके से नहीं की। जी मोहम्मद इशफाक, बहुत शुक्रिया, आपने तफसीलात से आगाह किया। NA 214 थर्ड पार्कर से शाह महमूद कुरैशी के कागजात नामजदगी मंजूर। सिंध हाई कोर्ट के एपीलेट ट्रिब्यूनल से शाह महमूद कुरैशी के कागजात मंजूर कर लिए। एपीलेट ट्रिब्यूनल ने ज़ैन कुरैशी के कागजात भी मंजूर कर लिए हैं। NA 214 थर्ड पार्कर से शाह महमूद कुरैशी के कागजात नामजदगी मंजूर कर लिए गए हैं। इस हवाले से लियाकत राना हमें बताएंगे। जी लियाकत। देखिए, साबिक वफाकी वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी और उनके साहबजादे साबिक MPA पंजाब असम्बली ज़ैन कुरैशी ने NA 214 में कागजात नामजदगी दाखिल किए थे, जिसको रिटर्निंग अफसरान ने वाजबात की क्लियरेंस ना होने के बायस मुस्तरद कर दिया था। आज सिंध हाई कोर्ट के अपीलेट ट्रिब्यूनल में दोनों अपीलों की समाअत हुई तो शाह महमूद कुरैशी और ज़ैन कुरैशी के वकील बैरिस्टर अली ताहिर ने यह मौक़िफ़ इख्तियार किया कि जो क्लियरेंस सर्टिफिकेट रिटर्निंग अफसर ने तलब किया है वो हमारा इख्तियार नहीं बल्कि वो रिटर्निंग ऑफिसर का इख्तियार है कि वो खुद मुतल्लिका अदारों से क्लियरेंस सर्टिफिकेट हासिल करें। लिहाजा कानून के मुताबिक शाह महमूद कुरैशी और उनके साहबजादे को इलेक्शन लड़ने की इजाजत है। अदालत ट्रिब्यूनल ने वकला के दलाइल के बाद दोनों अपीलों को बहाल कर दिया और कागजात मंजूर कर लिए हैं। जबकि इसके साथ साथ इसी अपील ट्रिब्यूनल ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हलीम आदिल शेख के कागजात भी मंजूर कर लिए हैं। उन्हें जी ठीक है, आपका बहुत शुक्रिया।
چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کہتے ہیں کہ ہم نفرت، تقسیم اور گالم گلوچ کی سیاست پر یقین نہیں رکھتے۔ نون لیگ یا پی ٹی آئی نہیں بلکہ پیپلز پارٹی عوام کی قسمت بدلے گی۔ کہا میاں صاحب نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا نام بدلنے کی کوشش کی۔ انہوں نے رائے ونڈ میں کوئی دل کا اسپتال نہیں بنایا، خود لندن سے علاج کراتے ہیں۔ ہم ان کے لیے رائے ونڈ میں دل کا اسپتال بنائیں گے۔ 8 فروری کو ان کو دل کی تکلیف ہونی ہے۔ وہ لاہور میں ورکرز کنونشن سے خطاب کر رہے تھے۔ ہم نفرت اور تقسیم کی سیاست میں یقین نہیں رکھتے، ہم گالم گلوچ کی سیاست میں یقین نہیں رکھتے۔ یہ کیا باتیں کرتے ہیں کہ انہوں نے پنجاب میں یہ کر دیا وہ کر دیا، آپ مجھے بتائیں کیا انہوں نے یہاں رائے ونڈ میں مفت علاج کا حکومت کا کوئی ہاسپٹل آپ کو دیا ہے؟ دل کا تکلیف ہوتے ہیں تو وہ خود لندن بھاگ جاتے ہیں۔ الیکشنز میں پیپلز پارٹی کی حکومت بن رہی ہے، اگلی بار جب دل میں تکلیف ہوتا ہے اور فیبری 8 پہ ہونا ہی ہے تو آپ کے لیے یہاں ہم آپ کے لیے مفت علاج کا ہاسپٹل بنا رہے ہیں۔ صدر زرداری نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا انقلابی پروگرام انٹروڈیوس کروایا تھا، لیکن چاہے وہ میاں صاحب کا حکومت ہو، چاہے وہ خان صاحب کا حکومت ہو، انہوں نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا نام تبدیل کرنے کی کوشش کی۔ اور ایم کیو ایم پاکستان نے اپنا انتخابی منشور پیش کرتے ہوئے آئین میں 3 ترامیم بھی تجویز کر دیں۔ خالد مقبول صدیقی نے کہا کہ ایم کیو ایم جمہوریت کے ثمرات عوام کی دہلیز تک پہنچانے کا حل لائی ہے۔ مزید دیکھیں گے محمد ارشد کی رپورٹ میں۔ نماؤں کے ہمراہ کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے خالد مقبول صدیقی کا کہنا تھا کہ نامکمل اختیار والی جمہوریت نہیں چاہیے، تمام بحرانوں کا حل جمہوریت کے ذریعے ممکن ہے۔ ایم کیو ایم کی جدوجہد کا مقصد عوام کو جمہوریت کے ثمرات سے مستفید کرنا ہے۔ ان حالات میں ہونے والے انتخابات کسی سیاسی عدم استحکام کا باعث نہ بنے، بلکہ اس سے ایک سیاسی استحکام آ سکے، ایک ایسی قابل قبول جمہوریت آ سکے جو پاکستانی عوام کو ان کے تمام مسائل کا حل رکھتی ہے۔ پریس کانفرنس کے دوران مصطفیٰ کمال بولے کہ ہمارا منشور مسائل نہیں بتا رہا، ان کا حل بھی بتا رہا ہے۔ صوبوں کے پاس جو پیسے جا رہے ہیں وہ کہاں خرچ ہو رہے ہیں؟ خزانے کی چابیاں وزیر اعلیٰ کو دے کر آپ کرپشن کرا رہے ہیں۔ 22,000 ارب روپے خرچ کرنے کے بعد جس میں سے 2200 ارب بھی خرچ نہیں ہوئے پچھلے 3 سالہ دور میں، 15 سالہ دور میں، سندھ کے پاکستان کے لوگوں کے آنکھوں میں دھول جھونکنے کے مترادف ہے۔ سینئر رہنما فاروق ستار کا کہنا تھا کہ جو منشور ہم نے تیار کیا ہے یہ عوام کو مایوسی سے نکالنے کا نسخہ ہے۔ گیس، بجلی، پانی کے بحرانوں سے نکلیں گے تو آگے بڑھیں گے۔ سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کا 56واں یوم پیدائش آج منایا جا رہا ہے۔ عوام میں بے پناہ پذیرائی حاصل کرنے والے پیپلز پارٹی کے بانی ذوالفقار علی بھٹو کے یوم پیدائش کے موقع پر تقریبات کا انعقاد کیا جائے گا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے بانی ذوالفقار علی بھٹو نے 5 جنوری 1928 کو لاڑکانہ میں آنکھ کھولی۔ پاکستان کی سیاست پر اپنا اثر رکھنے والے ذوالفقار علی بھٹو کی شخصیت بھلائی نہیں جا سکتی۔ انہوں نے کیلیفورنیا اور آکسفورڈ سے قانون کی تعلیم حاصل کی۔ 1953 میں سندھ ہائی کورٹ میں وکالت شروع کی۔ ذوالفقار علی بھٹو 1963 میں جنرل ایوب خان کی کابینہ میں وزیر مقرر ہوئے۔ سیاسی اختلافات کی بنا پر حکومت سے الگ ہو کر 30 نومبر 1967 کو پیپلز پارٹی کی بنیاد رکھی اور روٹی کپڑا اور مکان کے نعرے سے عوام کے دلوں میں گھر کر گئے۔ 1970 کے عام انتخابات میں پیپلز پارٹی کو بھرپور کامیابی حاصل ہوئی۔ 1971 سے 1973 تک پاکستان کے صدر رہے۔ انہیں ملک کے پہلے منتخب وزیر اعظم ہونے کا اعزاز بھی حاصل ہے۔ بھٹو نے ملک کو متفقہ آئین بھی دیا۔ انقلابی اقدامات کیے، جو انہوں نے منشور دیا تھا اپنا، اس منشور کے نتیجے میں جو روٹی کپڑا مکان پہ منحصر تھا، انہوں نے سب سے پہلے جب انہوں نے اقتدار سنبھالا 73 کا متفقہ آئین بنایا، پاکستان میں ایٹم بم کی بنیاد رکھی، اور آج پاکستان اگر دفاعی طور پہ مضبوط ہے تو وہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کا تحفہ ہے۔ 4 اپریل 1979 کو ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی کی سزا دی گئی۔ جمہوریت پسند پیپلز پارٹی کا نظریاتی ورکر آج بھی بھٹو کے فلسفے پر عمل پیرا ہے۔ چیئرمین بلاول بھٹو کا قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کے یوم ولادت پر پیغام۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کو خراج عقیدت۔ قائد عوام صرف ایک فرد یا کسی ایک جماعت کے لیڈر نہیں، قائد عوام کا ہر قدم سیاسی دور اندیشی اور پاکستان سے وابستگی کا مظہر ہے۔ پیپلز پارٹی شہید بھٹو کے منشور روٹی کپڑا اور مکان پر عمل کرے گی۔ منشور پر عمل کر کے مہنگائی، بے روزگاری اور غربت پر قابو پائیں گے۔ بلاول بھٹو کی جانب سے یہ پیغام جاری کیا گیا ہے اور ان کی جانب سے قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔